बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ीज़ान मोहतरम, 51 नंबर वाल्यूम में हम आपको अखलाक अहले बैत अलैहिस्सलाम के टॉपिक से उन चीज़ों के ज़िक्र में मशगूल हैं कि जिन चीज़ों के ज़िक्र से हमारी ज़िंदगियों में खुशियाँ, हमारी दुनिया आखरत, हमारी नस्लों की दुनिया आखरत कामयाबी की तरफ गामज़न होती है, और उन चीज़ों से कि जिन चीज़ों से हमारी ज़िंदगियों में परेशानियाँ आती हैं उनसे बचने की हमें कोशिश करना चाहिए। सूरत तहा में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया, वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, कि जिसने मेरे ज़िक्र और इताअत से रूगर्दानी की उसके ज़िंदगी में तंगी है। मैं बता रहा था कि कैसे हम डेली लाइफ में अल्लाह के ज़िक्र और ताअत से रूगर्दानी करते हैं और हमारी ज़िंदगियों में तंगियाँ परेशानियाँ शुरू हो जाती हैं। मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स ज़बान से किसी की इंसल्ट कर देता है, या चेहरे के स्टाइल से या किसी और तरीके से, तो इसका माना ये है कि उसने मोमिन की इहानत की है और मोमिन की इज़्ज़त रवायात में काबे से भी ज़्यादा है। गोया एक तरफ अगर उसके सामने ये चीज़ होनी चाहिए कि उसने काबा गिराने से भी बड़ा गुनाह किया है जो किसी मोमिन या मोमिना की इहानत और इंसल्ट की है। लिहाजा इस मकाम पे इंसान फ़ौरी तौर पे उस शख्स से माज़रत कर ले अगर उसको अज़ियत पहुंची है या उसकी इहानत हुई है। इसी तरह इंसान अगर अपनी रोज़ाना की ज़िंदगी के बारे में सोचता चला जाए तो बहुत सारे ऐसे मवारिद हैं कि जहाँ इंसान खुदा की फर्माबरदारी से रूगर्दानी करता है। मिसाल के तौर पे अगर झूठ बोलता है तो मुमकिन है कभी झूठ का नुकसान फ़कत उसे है और कभी झूठ का नुकसान दूसरे लोगों के बारे में है। कितने लोग हैं जो झूठ बोलकर कितनी तबाहियाँ, ख़राबियाँ बयान करते हैं, कितनी तबाहियों का बायस बनते हैं। झूठ बोलकर लोगों के अंदर फितने खड़े करते हैं, झूठ बोलकर लोगों को हक़ से दूर रखते हैं। कितने लोग हैं जो झूठ बोलते हैं और लोग हकीकत तक नहीं पहुंच सकते, उनके झूठ की वजह से लोग हक़ को नहीं पहचान सकते। लिहाजा झूठ का सबसे बड़ा नुकसान अला लानतुल्लाहि अलल कौमिल काज़िबीन, कि झूठों पर अल्लाह की लानत होती है, यानी खुदा की रहमत से दूरी होती है। एक झूठ है ज़बान से, दूसरा झूठ है अमल से। अगर एक इंसान अपनी ज़बान से तो कह रहा हो कि क़यामत है, लेकिन अमल बता रहा हो क़यामत को झुटलाता है, कैसे? मिसाल के तौर पे अगर इंसान क़यामत पे ईमान रखता है तो यकीनन उसके सामने वो 50,000 साल का हिसाब व किताब भी है, उसके सामने जहन्नम भी है और जन्नत भी है। तो जब ऐसी बात है तो इसका माना ये है कि जो शख्स धोखा देता है लोगों को, मिलावट करता है तिजारत में, झूठ बोलता है, हर गुनाह करता है, इसका मतलब है ज़बान से तो वो क़यामत पे ईमान रखता है, लेकिन उसका अमल बता रहा है कि क़यामत कोई नहीं, हिसाब किताब कोई नहीं, जहन्नम कोई नहीं, यानी उसे कोई खौफ नहीं है, उसे परवाह नहीं है। एक सबब तो ये हो सकता है कि उसकी मार्फत में कमी है, मार्फत ही नहीं है उसके पास, और दूसरी बात वो जानता तो है लेकिन उसके ऊपर उसका ईमान नहीं है, उस चीज़ के ऊपर उसको तस्दीक नहीं है, यकीन की मंजिल में नहीं है, इसलिए गुनाह से गुनाह करता चला जाता है। और सबसे बड़ी बात जो आम तौर पे इंसान को दरपेश होती है आम लाइफ में,
کہ اس وقت دنیا میں اور آخری زمانے کی علامات میں سے ہے کہ حلال رزق بالکل نادر چیز ہو جائے گی، انمول چیز ہو جائے گی، لوگوں کو حلال رزق نصیب نہیں ہوگا۔ اس کا سبب خود وہ لوگ ہیں، خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا۔ تو انسان جب خدا کی نافرمانی میں آگے بڑھتا چلا جاتا ہے تو پوری سوسائٹی اس کی لپیٹ میں آ جاتی ہے۔ آج ہم حتیٰ اسلامی ممالک میں بھی اگر ہم نگاہ کریں تو مارکیٹس میں ایسی حرام چیزیں پڑی ہوئی ہیں کہ لوگ ان کو سستی سمجھ کے استعمال کر لیتے ہیں۔ ایسی کمپنیوں اور ایسے ملکوں کے گوشت پڑے ہوئے ہیں کہ جنہوں نے شرعی طریقے سے ان کو ذبح نہیں کیا ہے، یہ چیز ثابت نہیں ہوتی ہے، اور بلکہ اوپر اگر وہ حلال لکھ بھی دیں تو اس طرح وہ حلال نہیں ہوتے۔ ایسی مچھلیاں پیک شدہ پڑی ہوئی ہیں کہ جن کا کھانا جائز نہیں ہے، کیونکہ چھلکے والی مچھلی ہی فقط جو زندہ نکالی جائے پانی سے اس کا کھانا جائز ہوتا ہے۔ اور اسی طرح انسان جب حرام کھاتا ہے تو اس کی روح مردہ ہوتی چلی جاتی ہے، اس کی روح میں روحانیت ختم ہوتی چلی جاتی ہے، اس کی روح سے طہارت ختم ہوتی چلی جاتی ہے۔ پھر انسان حرام رزق کے بعد برائیوں کی طرف زیادہ راغب ہوتا ہے اور نیکیوں کی طرف اس کی رغبت کم ہو جاتی ہے۔ لہذا حرام رزق جو ہے وہ انسان کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے۔ جیسے کہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے ان لوگوں کو خطبہ دیا جو امام کے قتل پہ آمادہ تھے۔ امام نے فرمایا مولعت بطونکم بالحرام، کہ ایک سبب یہ ہے کہ تم میرے قتل پہ آمادہ ہو کیونکہ تمہارے پیٹ حرام سے پر ہو چکے ہیں۔ تو لہٰذا انسان بعض اوقات حرام کھا کھا کر اس مقام تک پہنچ جاتا ہے کہ امام معصوم کے قتل پہ آمادہ ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا جملہ فرمایا وَاسْتَحْوَذَ عَلَيْكُمُ الشَّيْطَانُ، کہ تمہارے اوپر شیطان کا قبضہ ہو چکا ہے، اور شیطان بھی اسی وقت انسان کو اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے جب انسان حرام رزق کھاتا ہے۔ اب ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ دنیا کے اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان کی لگن اسی میں ہے، چاہے ملاوٹ کی جائے، دھوکہ دیا جائے، کہ رزق کو اکٹھا کیا جائے جس طریقے سے بھی ہو۔ اس بات پہ غور نہیں کرتے کہ یہ حلال طریقہ ہے یا حرام طریقہ ہے۔ بینکوں میں اکثر لوگوں نے جب پیسہ رکھتے ہیں اور رکھنے کے لیے ان کی ضرورت بھی ہے تو ایسی سچویشن میں جو سود ملتا ہے طبعاً وہ لینا حرام ہے، اس سود کا الگ خمس نکالنا پڑے گا، تب جا کے وہ مال حلال ہو سکتا ہے، الگ تاریخ سے الگ خمس نکالنا پڑے گا۔ اسی طرح انسان جو ہے اپنی تمام زندگی کے مراحل میں دیکھے کہ کیا کیا چیزیں اس کے ذمے ہیں، اگر وہ ان کو ادا نہیں کرتا، کسی کا قرض ہے، خمس و زکوٰۃ اس کے ذمے ہے، یہ ساری چیزیں جب وہ نہیں دیتا تو اس کے رزق میں وہ مقدار جو اس کے ذمے ہے وہ حرام کی شکل اختیار کر لیتی، پھر مشکلیں پیدا ہو جاتی ہیں، گھروں میں ناچاکیاں ہوتی ہیں، اولاد نافرمان ہو جاتی۔ یہ سارے رزلٹس کہاں سے آتے ہیں؟ یہ حرام رزق کی خرابیاں ہیں، یہ حرام رزق کے نتائج ہیں۔ لہذا انسان کو اس بات کی اسٹرگل کرنی چاہیے کہ اگرچہ حلال رزق کم ہی کیوں نہ ہو اس میں برکت ہوتی ہے۔ جو شخص حلال رزق کھاتا ہے اس کے دل میں پاکیزگی آتی ہے، طہارت آتی ہے، عفت آتی ہے۔ اسے چاہیے کہ صبر کرے، زیادہ خواہشوں اور زیادہ تمناؤں میں اپنے آپ کو نہ الجھائے، کیونکہ اس کی خواہشیں اور تمنائیں آخرت میں پوری ہونے والی ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔